रज़ाकार वकार जागो अवाम पार्टी पाकिस्तान। पिछले बहुत दिनों से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान यानी खिलाड़ी ग्रुप के लोग हर उस शख्स के ख़िलाफ़ जो है मुआज़राई शुरू कर देते हैं जो ज़रा सा भी उनको अपने ख़िलाफ़ महसूस होता है या उसका नुक्ता नज़र उनके नुक्ता नज़र से मिलाप नहीं खाता। इन मामलात में ताज़ा तरीन जो वाक़या हुआ है वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ हुआ है, जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं। जब लंदन वो पहुँचे तो उनके ख़िलाफ़ चंद मखसूस लोगों ने जो है वहाँ शोर शराबा किया, बदतमीज़ी की और उनकी गाड़ी का पीछा करने की कोशिश की। इसके अलावा भी मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ भी चीफ जस्टिस साहब का फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं खिलाड़ी के फॉलोअर्स को मिलते हैं वो उनके साथ बदतमीज़ी शुरू कर देते हैं। वो फैमिली के साथ जा रहे होते हैं, उनको वो लोग डिस्टर्ब करना शुरू कर देते हैं, उनके साथ गुंडागर्दी करना शुरू कर देते हैं। भाई अगर आप इतने ही बड़े शेर थे तो आप आ जाते पाकिस्तान, जब वो चीफ जस्टिस थे उनको ललकार लेते, या अगर आप ललकारना ही चाहते हैं तो आप आके हाई कोर्ट में दरख्वास्त दें। अगर उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया है उनको आप तलब करें, उनके ख़िलाफ़ लंदन आएँ, लंदन की केस कोर्ट में कोई केस कर दें। लेकिन ये तो कोई तरीका ही नहीं है कि आप उनके ऊपर वोटिंग करें और उनका जीना मुहाल करें, चाहे वो फ़्लाइट में हों, चाहे वो एयरपोर्ट पे हों, चाहे वो किसी रेस्टोरेंट में हों, या कि किसी जगह पे जहाँ पे गोरा उनको एजाज़ दे रहा है, डिग्री दे रहा है, उनकी काबिलियत को तस्लीम कर रहा है, और आप अपने ऊपर ही, आप काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर नहीं अपने ऊपर ही शेम करना शुरू हो जाते हो। बिल्कुल इसी तरह शाहिद अफरीदी साहब एक मुअज़्ज़ज़ प्लेयर हैं, इमरान खान का ज़िक्र बड़े एहतराम से, बड़े अदब से करते हैं, बड़े डिसेंट आदमी हैं, पाकिस्तान के पॉपुलर तरीन प्लेयर हैं। लेकिन वो अगर कोई भी किसी भी किस्म का बयान देते हैं तो खिलाड़ी के फैंस जो हैं उसकी ट्रोलिंग शुरू कर देते हैं, और खिलाड़ी खुद भी उनकी ट्रोलिंग करता रहा है। तो ये कोई अच्छी बात तो नहीं है। यकीन माने आप लोग अपने मुखालफिन पैदा कर रहे हैं, ये तो शरीफ लोग हैं। यकीन मानो अगर शाहिद अफरीदी जैसा बंदा या काजी फ़ाइज़ ईसा जैसा बंदा सियासत में आ जाए और सियासी पार्टी बनाने का ऐलान कर दे तो तहरीक इंसाफ के जो मुखालफिन हैं ना शदीद, और तहरीक इंसाफ वाले भी जो कि तहरीक इंसाफ के वो तहरीक इंसाफ वाले हैं जो कदीमी तहरीक इंसाफ वाले असली वाले हैं, 2018 की चेंज से पहले वाले जो हैं, तो ये सारे ऐसे और दूसरी मुख्तलिफ़ पार्टियों के लोग ऐसे हैं पाकिस्तान में कि वो अगर इनके साथ खड़े हो जाएं, और ये तूफ़ान बदतमीज़ी मचाने वाले लोग, आप लोग यकीन मानो नज़र भी नहीं आओगे, आपकी पार्टी भी नज़र नहीं आएगी। लेकिन अफसोस है ये शरीफ लोग हैं। मैं इनको ये मशवरा दूंगा, खसूसन फ़ाइज़ ईसा साहब को भी मैं मशवरा दूंगा, शाहिद आफरीदी को भी मैं ये मशवरा दूंगा कि आप सियासत में आने का ऐलान करें। आप देखें इन गुंडों से कई गुना ज़्यादा लोग आपकी हमायत करेंगे, ऐसे ऐसे लोग आपकी हमायत करेंगे कि ये आपको छेड़ना तो दूर की बात है, आपकी तरफ देख भी नहीं सकेंगे। लेकिन मसला ये है कि आप शरीफ लोग हैं, अब आपके ऊपर सियासत की वजह से वोटिंग होना शुरू हो गई है। ये काफ़ी अरसे तक होती रहेगी, उस दिन तक होती रहेगी काजी साहब, जब तक कि आप कोई सियासी जमात बनाने का ऐलान नहीं करते। आपके लिए ये बेहतर होगा कि जल्द अज़ कि जल्द कोई भी सियासी जमात बनाएं। अगर आप सियासी जमात नहीं बनाना चाहते तो आप आएँ, हमारी जागो अवाम पार्टी में शामिल हो जाएं। हम आपका तहफ़्फ़ुज़ भी करेंगे, आपकी हिफाजत भी करेंगे, और आपको सियासी मैदान में इज़्ज़त भी देंगे, और ये जो गुंडे हैं, जो बदमाश हैं, इनसे मुकाबला भी करेंगे। इसी तरह शाहिद अफरीदी जैसे जितने भी शरीफुल नफ्स लोग हैं जिनको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है और जिनसे खिलाड़ी के लोग बैर रखते हैं और नफ़रत करने की कोशिश करते हैं और तंग करने की कोशिश करते हैं, मैं इन सब लोगों को दावत दूंगा कि आएँ आप लोग जागो अवाम पार्टी के परचम थले जमा हो जाएं। जागो अवाम पार्टी हर शरीफ आदमी का साथ देगी, हर बदमाश को कंडेम करेगी, हर बदमाश के मुकाबले में आपका तहफ़्फ़ुज़ करेगी, और कोई भी बदमाश अगर आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश करेगा तो हम उनके बाजू मरोड़ देंगे। ये ताकत रखती है जागो अवाम पार्टी पाकिस्तान। ये तो कोई बात ही नहीं है, ये तो कोई असूल ही नहीं है कि आपको किसी का साथ कोई नज़रियाती इख्तलाफ है तो आप उसकी बुनियाद पे उसको राह जाके वोटिंग करें, उसके ऊपर शूटिंग करें। नो नो, दिस इज़ नो। वो मुझे बरतानिया के कानून के ऊपर भी हैरत है। बरतानिया का कानून भी मुझे अंधा कानून लग रहा है, ब्रिटिश लॉ भी मुझे कोई सोता हुआ लॉ नज़र आ रहा है। इस मामले में देखा जाए तो बरतानिया के मुकाबले में तो पाकिस्तान ज़्यादा सेफ महसूस होता है मुझे,
کہ برطانیہ کے اندر ہمارا چیف جسٹس جاتا ہے، یہ تو آپ کے کنگڈم آف برٹش کے لیے جو ہے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کس طریقے سے آپ لوگ اپنے ملک میں مہمانوں کو ٹیکل کرتے ہیں۔ ہمارا چیف جسٹس آپ کے ملک میں آتا ہے، آپ لوگوں کو مینرز ہی نہیں ہے، آپ کے جو سٹیزنز ہیں وہ اتنی بدتمیزی کرتے ہیں پاکستانی لوگوں کے ساتھ۔ مجھے نہیں معلوم تھا کنگڈم آف برٹش جو ہے، برطانیہ جو ہے، انگلینڈ جو ہے وہ اتنا فرسودہ اور گرا ہوا معاشرتی نظام رکھتا ہے، جس کے اندر مہمانوں کا استقبال اس غلیظ طریقے سے کیا جاتا ہے، ان کے اوپر ہوٹنگ کی جاتی ہے، ان کے اوپر نعرے بازی کی جاتی ہے، ان کے پیچھے پتھر لے کے لوگ بھاگتے ہیں۔ بھائی یہ تو ہمارے بیک ورڈ ملکوں میں بھی نہیں ہوتا، جس کو آپ بیک ورڈ کہتے ہیں۔ شکر الحمدللہ ہم آپ کی غلامی سے باہر آ گئے، آپ تو اپنے غلاموں سے بھی بدتر ہیں، آپ کی تو بالکل حالت بالکل پتلی ہے، آپ اندھے گھگو جیسے ہو گئے ہوں، یعنی کہ آپ اپنے ملک کے اندر دیکھ ہی نہیں رہے ہو کہ انسانی حقوق کی کتنی بڑی بڑی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ یعنی کہ چیف جسٹس صاحب نے کیا کیا ہے، کون سا ظلم کیا ہے کسی کے اوپر؟ صحیح ہے، آپ کو ان کا کیس کا فیصلہ پسند نہیں آیا، آپ جاؤ پریس کلب کے سامنے پروٹیسٹ کرو، آپ جاؤ عالمی حقوق کے سامنے پروٹیسٹ کرو، آپ جاؤ عدالتوں میں جاؤ، لیکن ذاتی زندگی کسی کی ڈسٹرب کرنا، اس کو ہراساں کرنا، یہ تو دنیا کا، مذہب کا، انسانیت کا کوئی قانون الاؤ نہیں کرتا۔ میں ایک دفعہ پھر قاضی فائز عیسیٰ جیسے لوگوں کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں، پاکستان جاگو عوام پارٹی کے ممبر بنے، آپ شامل ہوں، پھر ہم دیکھتے ہیں کون آپ کو دیکھ سکتا ہے، کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ جاگو عوام پارٹی شاہد آفریدی جیسے بندوں کو بھی کھلے عام دعوت دیتی ہے، ہم آپ کو عزت بھی دیں گے، آپ کو رسپیکٹ بھی دیں گے، آپ کو قومی رہنما بھی بنائیں گے، اور یہ جو گدھے گھوڑے آپ کے گرد ہن آتے رہتے ہیں، ہم ان کو بالکل آواز بھی نہیں نکالنے دیں گے انشاءاللہ العزیز۔ یہ ہے جاگو عوام پارٹی، پاکستان کا آفر ان مظلوموں کے لیے، ان کمزوروں کے لیے، ان شریف النفس لوگوں کے لیے جن کے اوپر کرائے کے غنڈے جو ہیں وہ ہوٹنگ کرتے رہتے ہیں، جیسے ہی وہ ہوٹل میں کہیں نظر آتے ہیں، کہیں عوامی مقام پہ نظر آتے ہیں، کہیں کوئی دکان پہ سودا لینے جاتے ہیں۔ بھائی ایسی بھی اسلام کے فالور نے بھی ایک دن بہت بدتمیزی کی، تو یہ کون سا اسلام ہے، یہ کون سا مذہب ہے، یہ کون سا دین ہے جو آپ کو ایسی تعلیم دے رہا ہے؟ ٹی ایل پی والے بھائی جو آپ نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی، میں کہہ رہا ہوں چاہے وہ ٹی ایل پی کا بدمعاش ہو، چاہے پی ٹی آئی کا بدمعاش ہو، چاہے طالبان کا بدمعاش ہو، چاہے کسی افغان کا بدمعاش ہو، چاہے خوارج کا بدمعاش ہو، پاکستان کا جس کے پاس پاسپورٹ ہے اس کے اوپر ہوٹنگ کرنا، پاکستان پر ہوٹنگ کرنا ہے، اس کی بےزتی کرنا، پاکستان کی بےزتی کرنا ہے۔ دیکھو اللہ جس کو عزت دے اس کو عزت دو، جس کو ذلت دے اس کو ذلت دے۔ احتجاج کے کچھ اصول ہوتے ہیں، یا تو آپ احتجاج کرنے والے لوگ پاگل ہو، یا آپ کرائے کے ٹٹو ہو، یا پھر آپ لوگ بالکل یوتھیے ہو، آپ لوگوں کو کوئی عقل ہی نہیں ہے۔ لیکن میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، پاکستان جاگو عوام پارٹی کی طرف سے نہ صرف کھلاڑی کے جو ہیں وہ فالورز ہیں، بلکہ لوہار ہو، کھلاڑی ہو، ٹھیکیدار ہو یا مولوی ہو، میں ان سب کے فالورز کو واضح طور پہ یہ جاگو عوام پارٹی کی طرف سے بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ برائے مہربانی اپنا رویہ چینج کریں اور ڈریں اس دن سے جس دن فائز عیسیٰ جیسے لوگ سیاست میں آ گئے۔ یقین مانیں اگر یہ لوگ فائز عیسیٰ جیسے لوگ، شاہد آفریدی جیسے لوگ ہماری بات سن لیں، ہماری اپیل مان لیں، جاگو عوام پارٹی میں شامل ہو جائیں، تو پھر آپ لوگوں کو جو آج بدمعاشی کرتے ہیں، غنڈہ گردی کرتے ہیں، ہوٹنگ بازی کرتے ہیں، آپ لوگوں کو چھپنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی۔ یقین مانو ہم آپ سے زیادہ تعداد میں عوام لے آئیں گے ان لوگوں کے تحفظ کے لیے، جن لوگوں کے اوپر آپ جبر کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ آپ افغان سٹائل میں، قبائلی سٹائل میں، خان گیری، بھائی گیری، دادا گیری والے سٹائل میں
شریف النفس لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، اور یاد رکھنا شریف سے بڑا بدماش کوئی نہیں ہوتا۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ یہ بدماشیاں روک دی جائیں، اور حکومت پاکستان کے لیے بھی بہتر ہوگا کہ جلد از جلد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے کوئی نیا عہدہ تخلیق فرمائیں، کسی بڑی سیٹ پر ان کو بٹھا کر عزت افزائی فرمائیں ان کی۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور شاہد آفریدی سے میری گزارش ہے کہ آپ جاگو عوام پارٹی پاکستان کی چھتری تلے آ جائیں، پھر دیکھیں کیا منظر بنتا ہے، کس طریقے سے ہم ان جعلی بدماشوں اور کاغذی پھولوں کو ڈسپلن میں لاتے ہیں۔ ہم کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کریں گے، لیکن یہ ڈسپلن میں آ جائیں گے جس دن قاضی صاحب آپ جاگو عوام پارٹی میں آ جائیں گے، شاہد آفریدی صاحب آپ آ جائیں، جاگو عوام پارٹی پاکستان زندہ باد۔